सबसे पहली सोहबत हुई, सबसे पहला मिलन हजरत माँ हव्वा और हजरत आदम अलैहिस्सलाम के बीच हुआ था। जैसा कि आपको मालूम है कि मियाँ बीवी के मिलन के बाद गुस्ल फर्ज हो जाता है, गुस्ल फर्ज हो जाता है। तो वैसे ही सबसे पहली बार जब हजरत माँ हव्वा और हजरत आदम अलैहिस्सलाम का मिलन हुआ, मिलन होने के बाद सुबह के वक्त हजरत जिब्रील अमीन तशरीफ लाए। लाने के बाद गौर से सुनिएगा, ये वाकया बहुत कम सुने होंगे, गौर से सुनिए क्या बताया गया है। हजरत जिब्रील तशरीफ लाए, लाने के बाद हजरत आदम को उठाया गया। ए अल्लाह के पैगंबर आदम अलैहिस्सलाम उठिए, गुस्ल कीजिए, गुस्ल कीजिए। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने पूछा गुस्ल करेंगे, क्योंकि उससे पहले ये सब चीजें नहीं थी, पहली बार है, पहला गुस्ल है। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने पूछा गुस्ल करने से क्या होगा, गुस्ल में क्या? तो हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने कहा कि आप जब हलाल सोहबत करके जब गुस्ल करेंगे तो आपको उसके बदले में 1 साल की इबादत का सवाब अल्लाह अता फरमाएगा। कितने? 1 साल की इबादत का सवाब अल्लाह आपको अता फरमाएगा। और आप जब गुस्ल करेंगे, आपके जिस्म से जो पानी के कतरात टपकेंगे ना, अल्लाह ताला उससे एक एक फरिश्ता पैदा फरमाएगा। बोलिए सुभान अल्लाह। एक एक फरिश्ता पैदा फरमाएगा। आगे हजरत आदम अलैहिस्सलाम से हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने फरमाया, और वो फरिश्ते सुबह क़यामत तक तस्बीह व तहलील करते रहेंगे और अल्लाह उसका सवाब तुम्हें अता फरमाता रहेगा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक दिन हलाल सोहबत करने के बाद आपने जो गुस्ल किया, 1 साल की इबादत का सवाब, साथ में न जाने कितने फरिश्ते पैदा हो गए और उन फरिश्तों की तस्बीह और तहलीलात का सवाब सुबह क़यामत तक आपको मिलता रहेगा। तो गोया जब जब गुस्ल करते रहेंगे, सालों की इबादत आपके नामाए अमाल में लिखता जाएगा और न जाने कितने हजार फरिश्ते पैदा होते रहेंगे। लेकिन रात यहीं पर खुश होने की बात नहीं, आगे मजे की बात सुनिए। अब मेरे ख्वाजा गई नवाज ने क्या फरमाया, ये तो हलाल सोहबत की वजह से है, लेकिन हजरत आदम ने जब पूछा कि ये सिर्फ मेरे लिए है या मेरी आल औलाद के लिए भी है, हजरत उस्मान हारूनी फरमाते हैं कि हजरत जिब्रील ने फरमाया कि जो भी सोहबत ने हलाल सोहबत करेंगे, जायज सोहबत करेंगे, अल्लाह हर उस एक बंदे को ये सवाब अता फरमाएगा। लेकिन जिसने जिना का गुस्ल या नाजायज सोहबत का गुस्ल किया तो अल्लाह 1 साल के गुनाह को उसके नामे अमाल में लिखवा देगा। अल्लाहु अकबर। 1 साल के गुनाह उसके नामे अमाल में, और उसके जिस्म से जो गुस्ल करेगा, जिस्म से जितने कतरात टपकेंगे पानी, अल्लाह रब्बुल इज्जत उसके हर कतरा से शैतान का एक बच्चा पैदा फरमाएगा। अल्लाहु अकबर कबीरा। कितनी दुखद की बात है, अफसोस की बात है, एक शैतान पैदा होगा। हजरत ख्वाजा की नवाज फरमाते हैं कि वो शैतान के बच्चे जब तक गुनाह करते रहेंगे और उन गुनाहों को उसके नामे आमाल में लिखा जाए। अल्लाह बताइए, हम लोग न जाने कौन किस किस तरीके से सोहबत करते हैं, लेकिन जो लोग हलाल सोहबत करते हैं तो वो तो यकीनन खुश होना चाहिए और खुश होंगे भी, हम और आप खुश हैं। लेकिन जो लोग जिना करते हैं या गलत सोहबतें करते हैं, यकीनन उन लोगों के लिए बहुत ही बुरी खबर है, बुरा पैगाम है कि उसकी वजह से न जाने कितने शैतान जन्म ले रहा है और उसके नामे अमाल में न जाने कितनी गुनाहें लिखी जा रही है, उसको अंदाजा भी नहीं होता है। अजीजाने गिरामी, हम तो किसी के हालात को नहीं जानते, ये दिल में किसके क्या चल रहा है, लेकिन वो तो खुद जान सकता है कि वो क्या कर रहा है। अगर किसी के अंदर
ایسی بیماریاں ہیں تو میں خدا کو حاضر و ناظر سمجھ کر کے یہ کہہ رہا ہوں اور میں اسے پیغام دینا چاہتا ہوں، اگر تمہارے اندر وہ بیماریاں ہیں جو غلط طریقے سے صحبت کرتے ہو یا اگر زنا میں ملوث رہتے ہو تو باز آ جاؤ، ورنہ صبح قیامت تک جہنم کی آگ میں جلتے رہ جاؤ گے۔ باز آ جاؤ ورنہ صبح قیامت تک اسی گناہ کی بدولت عذاب میں جلتے رہو گے اور گناہ کی وجہ سے جہنم میں ڈھکیل دیے جاؤ گے۔ عزیزان گرامی، یہ میرے خواجہ گل نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پیغام دیا، اس پیغام کو اپنے ذہن دماغ میں بیٹھائیے۔ عزیزان گرامی، یہیں تک نہیں، میرے خواجہ گل نواز رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے کسی نہ کسی واقعات کے ذریعے سے کوئی نہ کوئی پیغام ضرور دیا ہے۔ عزیزان گرامی، ایک مرتبہ میرے خواجہ گل نواز اپنی استھان پر، اپنی جگہ پر تشریف فرما ہے۔ 7 آدمی میرے خواجہ گل نواز کے پاس آئے۔ میرے خواجہ نے فرمایا، تمہیں شرم نہیں آتی؟ خدا کا بندہ ہے، خدا کو چھوڑ کے دوسرے کی پوجا کرتا ہے، تمہیں شرم نہیں آتی؟ تم اللہ کا بندہ ہے، اللہ نے تجھے بنایا، اس ایک خدا کو چھوڑ کے نہ جانے تم کس کس کی پوجا کر رہے ہو، آگ کو پوجتے ہو، پیر کو، چاند کو، سورج کو، کس کو پوجتے ہو، تمہیں شرم نہیں آتی؟ تو اس نے کہا، آگ کے پجاری نے کہا کہ خواجہ گل نواز، اے درویش، ہم لوگ تو آگ کو اس لیے پوجتے ہیں تاکہ مرنے کے بعد جہنم کی آگ ہمیں نہ جلا سکے۔ کہا کہ تم آگ کو اس لیے پوجتے ہو کہ جہنم کی آگ، ارے کہیں سے یہ آگ بچانے والے نہیں ہے۔ اگر تم اللہ کو چھوڑ کے کسی اور کو پوجو گے، ایک اللہ کو پوجو، ہر جگہ آگ سے محفوظ ہو جاؤ۔ ایک اللہ کی عبادت کرو، دین و دنیا دونوں جگہ آگ سے محفوظ ہو جاؤ گے۔ اتنا کہنے کے بعد کہا کہ میں ایسے کیسے مان جاؤں کہ ایک اللہ کی عبادت کرنے سے آگ نہیں جلا سکتی، میں کیسے مان جاؤں؟ اس کا کوئی پروف ہے، کوئی دلیل ہے؟ کہا ہاں ہے، بغیر دلیل کا میں بات نہیں کرتا، میرے پاس دلیل ہے۔ کہا کہ دلیل دکھائیے۔ آگ سامنے موجود ہے، آگ۔ کہا کہ حضور یقیناً اپنے ہاتھ کو ڈالیں، اگر ہاتھ اس آگ نے آپ کے ہاتھ کو نہیں جلائی نا تو مان جائیں گے کہ ایک اللہ کی پوجا کرنے سے جہنم کی آگ بھی نہیں جلائے۔ کہا کہ تم میرے ہاتھ کی بات کرتے ہو، اس کے اندر اتنی طاقت نہیں کہ میرے جوتے کو جلا سکے، تو تم میرے ہاتھ کو کیا جلا سکتی ہے وہ آگ؟ حضرت خواجہ گل نواز نے اپنے جوتے کو اٹھایا، آگ کی طرف حوالہ کر کے فرمایا، اے آگ، تم میرے جوتے کو جلانا مت۔ ادھر اتنا میرے خواجہ کا کہنا تھا، ادھر سے حاطب غیبی سے ایک آواز آتی ہے جسے پورے لوگوں نے سنا۔ فرمایا کہ اے لوگوں، اس آگ کی اوقات کیا کہ میرے دوست کی جوتے کو جلائے؟ اس آگ کے اندر طاقت کہاں کہ میرے دوست کے جوتے کو جلا دے؟ میرے خواجہ نے اپنے جوتے کو آگ میں ڈالا، ادھر آگ ٹھنڈا ہو کے گلزار بن گیا۔